ऑक्सफोर्ड मुबाहिसे में पाकिस्तानी बयानी की जीत हो गई। भारत ने अपनी हाई प्रोफाइल टीम ऑक्सफोर्ड मुबाहिसे में उतारने से गुरेज करते हुए जो साय दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवर्चंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा। पाकिस्तान ने ऑक्सफोर्ड के पाकिस्तानी तलबा को सामने लाने का फैसला किया। साबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ, साबिक वजीर खारजा और हाई कमिश्नर को मुबाहिसे में नहीं भेजा गया। पाकिस्तानी तलबा मूसा हराज, इसरार खान काकड़ और अहमद नवाज खान ने भारतीय पैनल को मंतक और दलाइल से शिकस्त दे दी। वोटिंग में पाकिस्तानी मौक़िफ़ को 2/3 अक्सरियत से कामयाबी मिली। भारतीय माहिरीन हमारे स्टूडेंट पैनल से भी दलाइल की जंग ना जीत सका। ये मुकाबला साबित करता है कि पाकिस्तान का फिक्री और अखलाकी केस मजबूत और बाएतमाद है, जबकि मुतबादिल पैनल के बावजूद भारतीय शिकस्त भारतीय बयानी की कमजोरी का वाज़े इशारा है। आपको बताते चलें कि ऑक्सफोर्ड मुबाहिसे में पाकिस्तानी बयानी की जीत हुई है। भारत ने अपनी हाई प्रोफाइल टीम ऑक्सफोर्ड मुबाहिसे में उतारने से गुरेज करते हुए साय दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवर्चंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा था। पाकिस्तान ने ऑक्सफोर्ड के पाकिस्तानी तलबा को सामने लाने का फैसला किया। साबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ, साबिक वजीर खारजा और हाई कमिश्नर को मुबाहिसे में नहीं भेजा गया। पाकिस्तानी तलबा मूसा हराज, इसरार खान काकड़ और अहमद नवाज खान ने भारतीय पैनल को मंतक और दलाइल से शिकस्त दी है। वोटिंग में पाकिस्तानी मौक़िफ़ को 2/3 अक्सरियत से कामयाबी भी मिली है। भारतीय माहिरीन हमारे स्टूडेंट पैनल से भी दलाइल की जंग नहीं जीत सके। ये मुकाबला ये साबित करता है कि पाकिस्तान का फिक्री और अखलाकी केस मजबूत और बाएतमाद है, जबकि मुतबादिल पैनल के बावजूद भारतीय शिकस्त बयानिए की कमजोरी का वाज़े इशारा है। आपको बताते चले कि पाकिस्तान ने ऑक्सफोर्ड के पाकिस्तानी तलबा को सामने लाने का फैसला किया था और ये ऑक्सफोर्ड मुबाहिसे में पाकिस्तानी बयानिए की जीत है। भारत ने अपनी हाई प्रोफाइल टीम ऑक्सफोर्ड मुबाहिसे में उतारने से गुरेज करते हुए साय दीपक, पंडित सतीश शर्मा और देवर्चंद बनर्जी पर मुश्तमिल कम दर्जे का नया पैनल मैदान में उतारा था। हारिस साहब, जंग के मैदान में तो भारत को शिकस्त हुई और आइंदा भी होती रहेगी यकीनी तौर पर, लेकिन अब ये दलाइल का मैदान था ऑक्सफोर्ड में जहां पर भारत को शिकस्त का सामना करना पड़ा। ये शो करता है कि पाकिस्तानी जो है वो अपने फिक्री अखलाकी केस को भी मजबूती से लड़ना जानते हैं। क्या स्टांस है आपका इस पे? देखें, ये भारत का एक बहुत बड़ा जिंदगी का मुकाम है कि एक अपनी टीम आपने अच्छी लाई। पाकिस्तान ने अपने पैनल को डिक्लेयर किया और एन मौके के ऊपर आपने अपने पैनल को विथड्रॉ करके एक नॉर्मल कमजोर से पैनल रख दिया। दैट मीन्स कि पाकिस्तान को आप चाहते थे कि हम ये इम्पोर्टेंस देना चाहते थे, तो पाकिस्तान ने बहुत अच्छा किया कि अपना पैनल नए स्टूडेंट पर को दिया और उन्होंने कमाल महारत से लॉजिकल तरीके से बात करके भारत के जितने भी स्पीकर थे उनको मार दी। और फिर जब वोटिंग हुई तो आपके सामने 2/3 मेजॉरिटी थे, उन्होंने थे कि भारत बातें बहुत करता है, तो ये जितने गिरन धमकियां देता है, सेट करता है, प्रोपेगेंडा करता है, लेकिन हर जगह पर मार करता है। हमसे भी मार पड़ी, शिकस्त से पास हुई और ऑक्सफोर्ड में भी उसको हजीमत का शिकार सामना करना पड़ा, शर्मिंदगी उठानी पड़ी, क्योंकि हर जगह पर ये चाहे इनका गोदी मीडिया हो, दूसरा इनका सोशल मीडिया हो, इनके मिनिस्टर जो खोखले प्रोपेगेंडा करते हैं, हर जगह पर ये नारे लगाते हैं। असल हकीकत इनकी ये होती है कि वो शिकस्त का सामना करना पड़ता है। और यही बात हुई है कि जो ऑक्सफोर्ड में इनका मुंह काला हुआ, मेरे ख्याल में इससे ज्यादा इनकी शर्मिंदगी नहीं हो सकती। स्टूडेंट्स ने, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स ऑक्सफोर्ड में, वो उन्होंने लॉजिक से करके इनको मुंह काला किया और इनको शिकस्त हुआ। बिल्कुल, इससे इनका मुंह काला हुआ। हारिस साहब, आप भी हमारे साथ ही रहिएगा। मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। तारिक साहब, ऑक्सफोर्ड मुबाहिसे में पाकिस्तानी बयानी की जीत हुई है और पाकिस्तान के जो तलबा हैं उन्होंने ही ऐसे दलाइल दिए कि भारत को वहाँ पर बात भी नहीं करनी आई और भारत इस मुबाहिसे में हार गया। जंग के मैदान में तो हारता ही है, लेकिन यहाँ दलाइल देते हुए भी हार गया। क्या कहेंगे आप इस पे? देखिए, जैसे होता है ना, झूठ के कोई पांव नहीं होते। तो जंगी महाज पे भी हारे, सफारती महाज पे भी हारे और अब तालीमी मैदान में भी इनको शिकस्त से फाश हो गई और वो शिकस्त भी ऑक्सफोर्ड के अपने तलबा ने दी। देखिए, इनकी तरफ से जो हाई प्रोफाइल पैनल जो 6 महीने पहले फाइनलाइज हो चुका था, उसने वहां मुबाहिसे में शिरकत करने से ही इनकार कर दिया। तो अब देखें, तालीमी ऑक्सफोर्ड है, दुनिया लॉजिक सुनती है, वो बयानी का समझती कि झूठ है, सच है।
اب آکسفورڈ جیسے معتبر تعلیمی ادارے میں ان کی جگہ صحیح ہوئی ہے، اور یہ ان کی جہاں جو پٹائی ہوئی ہے، جو شکست ہوئی ہے، یہ بڑے عرصے تک ان کا پیچھا کرتی رہی گی. تو اس کو مودی کو چاہیے کہ جھوٹ کے بیانیوں کو ختم کرے، جو ایکچوئل معاملات ہیں پاکستان کے ساتھ وہ حل کرے، اور اپنے لوگوں کا جو ہے لیونگ آف اسٹینڈرڈ بہتر کرے، بجائے کہ جنگی اس میں. اب اس کا دیکھیے ٹاپک کیا تھا کہ بھارت کی پاکستان جو پالیسی ہے وہ عوامی جذبات کو ابھارنے کی پالیسی ہے، اور 2/3 اکثریت سے آکسفورڈ میں بیٹھے طلبہ نے اس کو پاکستان کو سپورٹ کیا ہے اور پاکستان کے حق میں قرارداد منظور کی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. طارق صاحب، سید محمد علی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ سید محمد علی صاحب آپ کا وقت دینے کے لیے. بتائیے گا کہ جس طرح سے پاکستانی طلباء نے آکسفورڈ کے مباحثے میں بھارت کو شکست دی ہے، اور جو انڈیا کا ہائی پروفائل پینل تھا اس نے اس مباحثے میں دلائل دینے سے ہی انکار کر دیا، وہ پینل جو 6 مہینے پہلے ہی ڈیسائیڈڈ تھا. آپ کو نہیں لگتا کہ انڈیا اس بات کو پہلے ہی مان چکا تھا کہ ہم اس مباحثے میں بھی ہار جائیں گے، یہ جو علمی جنگ ہے اس میں بھی ہار جائیں گے، اسی لیے اس نے اپنے پینل کو چینج کر دیا اور پھر یہاں پر بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا؟ جی بہت شکریہ. جی دیکھیے، میں آپ کو 2 چیزیں بتانا چاہتا ہوں کہ بدقسمتی سے بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ پاکستان کے جو طلبہ و طالبات ہیں وہ عالمی درسگاہوں کے جو بہترین مباحثے ہوتے ہیں اور ڈیبیٹ کانٹیسٹ ہوتے ہیں اس میں الحمدللہ ہمیشہ جو ہے پاکستان کا انہوں نے جو پرچم ہے وہ بلند کیا ہے، چاہے آکسفورڈ یونیورسٹی ہو برطانیہ کی، چاہے ہارورڈ یونیورسٹی ہو امریکہ کی، ہمیشہ. اور یہ صرف بھارت تو کیا پدی کا شوربہ، دنیا کی جو جدید ترین جو ممالک ہیں، بڑے ممالک ہیں، ان کے طلبہ و طالبات بھی اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ پاکستان کے طلبہ و طالبات جو ہے ان ڈیبیٹنگ کمپٹیشن میں ہمیشہ ڈومینیٹ کرتے رہے ہیں. تو میرے لیے بالکل بھی اس میں حیرانگی کی بات نہیں ہے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کے پاس اس وقت ان کا موقف، ان کا بیانیہ، ان کے پاس دلائل ایسے ہیں ہی نہیں کہ وہ پاکستان کے سامنے جو ہے یا پاکستان کے مقررین کے سامنے کوئی دلیل پیش کر سکیں اور عالمی کسی فورم کے اوپر اپنے موقف کو جسٹیفائی کر سکیں، ڈیفینڈ کر سکیں. بالکل، یہ ڈیفینڈ کرنے کی بھی صلاحیت نہیں رکھتے ہیں. بہت شکریہ سید محمد علی صاحب، طارق رشید صاحب، حارث نواز صاحب، ڈاکٹر جمیل احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور گفتگو کر رہے تھے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سفیر ڈاکٹر جمیل احمد. بہت شکریہ سر آپ کے وقت دینے کے لیے. سر، آکسفورڈ کا یہ مباحثہ تھا لیکن یہاں پر بھی بھارت کو شکست کا سامنا کرنا پڑا اور پاکستان کی جیت ہوئی، کیا کہیں گے اس پہ؟ جیت تو حق اور سچ کی پہلے ہی ہو گئی تھی، مئی کے پہلے ہفتے میں 7 سے 10 تاریخ تک. تو اتنی زیادہ وہ حقائق پر مبنی جیت تھی کہ اس سے متعلق کوئی بھی ڈیبیٹ ہو دنیا میں کہیں بھی ہو تو ظاہر ہے اس میں سبقت پاکستان کا لینا، اور پاکستان کے خاص کر ہونہار جو وہاں بچے ہیں پڑھ رہے ہیں، ہمارے موسیٰ حراج کو، اسرار خان کاکڑ جو کہ بہت ہی قابل اور ذہین ترین بچے ہیں، اور احمد نواز جنہوں نے آکسفورڈ یونین میں اس ڈیبیٹ کی ان میں جنہوں نے نمائندگی کی. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو پاکستان نے تو پہلے ہی سے شروع سے جب انڈیا پر توڑ رہا تھا اپنی کھلواڑ کرنے کے لیے پاکستان کے ساتھ مئی کے مہینے میں آخری ہفتے میں، تو پاکستان نے تو 26 مئی کو اپنے اعلامیے کے ذریعے بتا دیا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ اس قسم کا کوئی اگر آپ نے حرکت کی تو اس کا بہت سخت جواب دیا جائے گا، جو کہ دیا. تو ہم تو اس وقت سے بڑی شفافیت کے ساتھ اور حقائق پر مبنی ہم دنیا کے سامنے اپنے دلائل رکھتے آئے ہیں. اور اسی طرح پھر 26 مئی کو بھی اسی طرح مئی کے مہینے میں کوئی مارکہ حق کے بعد دوبارہ اعلامیہ ہوا، اس میں بھی ساری چیزیں. اور اب جب یہ ڈیبیٹ ہوئی ہے تو اس کا ڈیبیٹ کا تو ایک عنوان ہی یہ تھا کہ دس ہاؤس بلیو دیٹ انڈیا پالیسی ٹوورڈز پاکستان از populist strategy and sold as a security policy. مطلب انہوں نے تو ٹاپک ہی ایسا رکھا تھا کہ اس ٹاپک میں وہ تمام دلائل جو پاکستان اپنے فارن آفس کے ذریعے اور جو پاکستان اپنے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے ذریعے دنیا کے سامنے پیش کرتا رہا. اور یہ ایک اور اس پہ حقیقت تو یہ ہے کہ پاکستان کو پوری دنیا سے
कहीं से भी कोई नुक्ताचीनी नहीं आई अपने मौक़िफ़ में। पहले दिन से जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ था और खाजा पाकिस्तान का मौक़िफ़ कि अगर हमारी सरहदों को पामाल किया गया, वायलेट किया गया, तो हम अपना हक अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 2 के तहत हम इस्तेमाल करेंगे और 2 के सब जो 4 के तहत। और अगर आपने हमारी इंटरनेशनल बॉर्डर जो कि उन्होंने 6 जगह पर बम्बार्डमेंट करके बच्चों और औरतों को शहीद किया और कहा कि हमने तमाम दहशतगर्द ठिकानों को निशाना बनाया है, तो पाकिस्तान ने उस वक्त कहा कि आपने इंटरनेशनल बाउंड्री पार की है, हमारा हक है कि हम इंटरनेशनल बाउंड्री पार करने पर आपको उसका जवाब दें, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत था। तो पाकिस्तान तो इस हद तक इंटरनेशनल कानून की पासदारी करते हुए, शफाफियत और हक़ाइक़ को सामने रखते हुए हर बात करता है। तो डिबेट में जो बात हुई वो भी यही हुई। आप अंदाजा करें कि कितनी हजीमत इंडिया को इस मामले में भी हुई। हजीमत यकीनी तौर पर यहाँ पर भी इंडिया को हजीमत का सामना ही करना पड़ा है।